جو लोग आज अल्लाह के नबी की बेअदबी और तौहीन करते हैं, उन लोगों को रसूल का मर्तबा नहीं मालूम, उन लोगों को आका की अजमत नहीं मालूम, उन लोगों को आका की बुजुर्गी नहीं मालूम, इसलिए वो मेरे सरकार की शान में बेअदबियां करते हैं। हम ये चाहते हैं कि अपनी नई नस्ल को आका का मर्तबा बताएं, वो मर्तबा जो कुरान में है, वो मर्तबा जो हदीस में है, वो मर्तबा जो सहाबा ने बयान किया, वो मर्तबा जो बुजुर्गों ने मुहद्दिसीन ने बयान किया, ताकि तुमको पता चले, ताकि तुम अपने आका की बारगाह में जबान खोलने से पहले सोचो। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, कल भी मैंने बड़ी लंबी तमहीद में ये अर्ज किया था और आज भी अर्ज करता हूं, लोगों आज जो बहुत बड़े बड़े लोग हैं उनके बचपने को बयान करने में शर्म आती है। इसलिए शर्म आती है कि किसी का बचपना ऐसा है कि वो बिस्तर में पेशाब कर दिया करता था, इसलिए लोग उसका बचपन बयान नहीं करते। लेकिन अल्लाह अकबर, अपने नबी का बचपन इतना हसीन है कि अपने नबी का बचपन हम बयान करते हैं तो लोगों की अजमती और बुजुर्गी मेरे नबी के कदमों में नजर आती है और लोग ये कहने पे मजबूर हो जाते हैं, सबसे औला वो आला हमारा नबी, सबसे बाला वो आला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। अपनी गुफ्तगू का आगाज करने से पहले मैं तुम्हें यह बताना चाहता हूं, आज इस वक्त हमारे शहर मालेगांव में गली गली कूचे कूचे सजे हुए दीवानगाने रसूल कल सुबह का इंतजार कर रहे हैं। और जिस रात का इंतजार था, दुआ की कबूलियतों की रात आ गई, दुआ की मकबूलियतों की रात आ गई, भीख मिलने की रात आ गई, खैरात मिलने की रात आ गई, शबे कद्र से अफजल रात आ गई, महबूब की आमद की रात आ गई, मिलादुन नबी की रात आ गई, हबीब किरदगार की रात आ गई, नूर इलाही के नुज़ूल की रात आ गई, अर्श के तारे के जमीन पे आने की रात आ गई, बल्कि अर्श सिमट कर फर्श पे आने की रात आ गई। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, आखिर ये मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न क्या आज मनाया जा रहा है? क्या 1400 साल के बाद मनाया जा रहा है? क्या रसूलुल्लाह ने नहीं मनाया? क्या सहाबा ने नहीं मनाया? क्या मुहद्दिसीन ने नहीं मनाया? क्या कुरान ने नहीं मनाया? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, मैं आपको बताऊं, मीलादुन नबी का मतलब ये होता है कि नबी की आमद पर जश्न मनाया जाए, हुजूर की विलादत को सेलिब्रेट किया जाए, हुजूर की आमद के जश्न का तस्करा किया जाए। और जब मिलादुन नबी मनाया जाता है तो हुजूर अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए तो उस वक्त क्या अजायबात उनकी अम्मी ने देखा, उस वक्त के हालात क्या थे, यानी नबी की पैदाइश के तस्करे को करने को मिलाद कहते हैं। कुछ लोगों के पास इल्म नहीं है तो ला इल्मी के तौर पर मेरा हुस्न जन हर एक से यही है कि जिन लोगों को मिलादुन नबी से इख्तिलाफ है शायद उनके पास इल्म नहीं है, इसलिए वो कहते हैं कि कुरान में नबी की मिलाद का जिक्र कहीं नहीं, हदीस में नबी की मिलाद का जिक्र कहीं नहीं, रसूलुल्लाह ने कभी मिलाद नहीं मनाई। अगर वो ये बात कहते हैं, मैं कहता हूं मेरे बच्चों, मेरे शागिर्दों, गौर से सुनो, तवज्जो से सुनो, बैठो, इल्म हासिल करो। जब इल्म तुम्हें मिलेगा तो तुम्हें पता चलेगा। हम ये बताएंगे आपको कि कुरान में अल्लाह ने मिलाद का जिक्र किया है और फिर ये तो इमामुल अंबिया है, ये तो सैयदुल अंबिया है, ये तो हबीब किरदगार है, खुदा का नायबे मुतलक है, अल्लाह रब्बुल इज्जत का हबीब आजम है, रसूल आजम है, नबियों का सैयदो सरदार है। हाँ हाँ, ये वो रसूल हैं कि जिसकी गुलामी करने के लिए अर्श से जिब्रील फर्श पे आता है, बेलिकाई यार उनको चैन आ जाता अगर बार बार आते नहीं हूं। जिब्रील सिदरा छोड़कर, जिब्रील जिसके तलवों पर अपनी पेशानी मलता है, वो मेरा और आपका नबी है, वो हमारे आका व मौला है। लेकिन आप उठा करके कुरान देखें, अल्लाह ने कुरान मुकद्दस में सिर्फ अपने नबी का मिलाद बयान नहीं किया बल्कि हजरत मूसा का मिलाद भी बयान फरमाया। इतनी तफसील से अल्लाह ने हजरत मूसा का मिलाद बयान किया है। हम कुरान मुकद्दस में पढ़ते हैं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मिलाद बयान किया है। कौन कहता है कि मिलाद का तस्करा किसी किताब में नहीं, हम अल्लाह की किताब में बता रहे हैं। यारो, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि कुरान
قرآن کچھ لوگ پڑھیں گے لیکن حلق کے نیچے نہیں اترے گا. جن کے حلق کے نیچے اترا قرآن ان کے دل میں آیا. قرآن پڑھنا الگ ہے, قرآن سمجھنا الگ ہے. جب کوئی قرآن سمجھے گا تو پتا چلے گا قرآن میں ہے کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کا میلاد بیان کیا اور ہم اس کو تراویح میں ہر سال پڑھتے ہیں. لوگ کہتے ہیں چلیے جی ٹھیک ہے, ایک مرتبہ میلاد پڑھ دیا, یہ ہر سال کیوں پڑھ رہے ہو, یہ بار بار کیوں پڑھ رہے ہو. ہم کہتے ہیں محراب میں ملا جی آپ ہر سال رمضان شریف میں میلاد ابراہیم پڑھ رہے ہیں, میلاد موسیٰ پڑھ رہے ہیں, میلاد عیسیٰ پڑھ رہے ہیں, نبیوں کا تو پڑھا, غیر نبیوں کا میلاد بھی پڑھ رہے ہیں, جناب مریم کا میلاد پڑھ رہے ہیں. بلکہ اللہ نے تو اتنی تفصیل سے میلاد ان لوگوں کا بیان کیا کہ منت سے مریم پیدا ہوئی, یہ بھی اللہ نے بیان کیا. یعنی بچے منت سے بھی پیدا ہو سکتے ہیں. دیکھو میرے بھائیوں, ہر ایک کو تقریر کرنے کا حق نہیں, ہر ایک کو درس دینے کا حق نہیں. ہر آدمی نہ معلم ہے نہ مقرر ہے, نہ ہر آدمی تدریس کا کام انجام دے سکتا ہے. جس کے پاس علم ہے اور جس کے پاس جتنا علم ہے بس وہ اتنی بات کرے, اس سے زیادہ کوئی گفتگو نہ کرے, کیونکہ یہ حرام ہے. اپنی رائے سے بات کرنا یہ حرام ہے. یا تو قرآن کی زبان میں بات کرو یا تو حدیث کی زبان میں بات کرو. جب قرآن حدیث کی زبان میں آپ بات کرو گے تو کس میں کیا لکھا ہے یہ آپ کو بتانا بھی پڑے گا. اب میں نے آپ کو بتا دیا. اب جب ہم حضرت ابراہیم کا میلاد پڑھ سکتے ہیں اور پڑھتے ہیں رمضان شریف میں, جب حضرت مریم کا میلاد پڑھ سکتے ہیں, جب حضرت موسیٰ کا میلاد پڑھ سکتے ہیں, تو آپ بتائیں آخر میرے رسول نے کیا قصور کر دیا ہے. مسلمانوں مجھے بتاؤ میرے نبی نے آخر کس کا بگاڑا کیا ہے کہ جب اور نبیوں کا میلاد پڑھا جا رہا ہے تو مصطفیٰ جان رحمت کا میلاد کیوں نہیں پڑھا جائے گا, حضور علیہ السلام کا میلاد کیوں نہیں پڑھا جائے گا. اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے کیا نمازیں کم ہے ثواب کے لیے, کیا روزے کم ہے ثواب کے لیے. جو تم نبی کی آمد کے جشن مناتے ہو, محمد ڈے مناتے ہو, نبی کا دن مناتے ہو, ہم نے کبھی میلاد النبی کو محمد ڈے تو نہیں کہا, اس لیے کہ ہم میلاد النبی کہتے ہیں. لیکن اگر بات ہے نبی کا دن منانے کی تو آئیے سیاستہ اٹھا کر کے دیکھ لیں. جب میرے سرکار ہجرت کر کے مدینہ منورہ گئے تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ یہودی روزہ رکھتے ہیں اور وہ موسیٰ ڈے مناتے ہیں, یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دن مناتے ہیں. آقا نے پوچھا یہ 10 تاریخ کو ہر سال, 10 تاریخ کو محرم کی ہر سال یہ یہودی روزہ کیوں رکھتے ہیں. انہوں نے صحابہ نے عرض کی آقا یہ حضرت موسیٰ کا دن مناتے ہیں اس لیے کہ جناب موسیٰ علیہ السلام اس دن جو ہے وہ دریا پار ہوئے اور فرعون اور فرعونی اس کے ساتھ غرق ہو گئے دریا کے اندر. اس خوشی کے اندر یہ روزہ رکھتے ہیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دن مناتے ہیں. میرے سرکار نے فرمایا موسیٰ ہمارے پیغمبر ہے. توجہ فرمائے, حدیث کے الفاظ پہ سب کی توجہ, یہاں سے لے کے وہاں تک, پڑھے لکھوں سے لے کر ان پڑھ تک, سمجھداروں سے لے کے ناسمجھ تک, جوانوں سے لے کے بوڑھے بچوں تک, اہل منبر سے لے کر کھڑے رہنے والے, دور نزدیک سننے والے, سب کی توجہ چاہتا ہوں. جس وقت یہودیوں کے بارے میں آقا نے پوچھا یہ روزہ کیوں رکھتے ہیں عاشورہ کے دن ہر سال, صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ اس لیے رکھتے ہیں کہ جناب موسیٰ کو فرعونیوں سے نجات ملی, فرعون اور فرعونی ڈوب گئے اس لیے یہ روزہ رکھتے ہیں. آقا نے فرمایا موسیٰ ہمارے پیغمبر ہے, موسیٰ ہمارے پیغمبر ہے, موسیٰ ہمارے پیغمبر ہے, اس لیے ہم زیادہ حقدار ہیں کہ ان کا دن منائے, لیکن ہم ان کی طرح نہیں منائیں گے. یہ نبی کی یاد میں ایک دن روزہ رکھتے ہیں, ہم 2 دن رکھ کر کے حضرت موسیٰ کا یوم منائیں گے اور ہر سال منایا جا رہا ہے اور منا رہے ہیں. کیوں منا رہے ہیں؟ اس لیے کہ موسیٰ ہمارے پیغمبر ہے, تو جو جس کا پیغمبر ہوتا ہے وہ اس کا دن مناتا ہے. اب بتاؤ سنیو تم نبی کا دن منا رہے ہو, محمد ہمارے پیغمبر. اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن عید میلاد النبی, آمد مصطفیٰ. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جو جس کا ہوتا ہے وہ اسی کا دن مناتا ہے. آقا نے فرمایا موسیٰ ہمارے پیغمبر ہے اس لیے ہم ان کا دن منائیں گے. موسیٰ علیہ السلام کو نجات ایک مرتبہ ملی ہے, نجات ایک مرتبہ ملی ہے فرعونیوں سے, اور ہر سال صحابہ نے ان کا دن منایا. ارے جب دن موسیٰ کا منایا جا سکتا ہے تو کیا اپنے نبی جن کا کلمہ پڑھتے ہیں ان کا دن نہیں منایا جا سکتا؟ اور اس دن کو تو صحابہ نے بھی منایا, رسول اللہ نے بھی منایا. کوئی کیسے کہتا ہے کہ نبی
नबी ने नहीं मनाया। उठा के देखो मुस्लिम शरीफ, ये हदीस सही मुस्लिम में मौजूद है, और ये हदीस सही मुस्लिम में नहीं तो मैं सही मुस्लिम नहीं। ये हदीस सही मुस्लिम में नहीं तो मैं सही मुस्लिम नहीं। सही मुस्लिम में हदीस पाक मौजूद है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर को रोजा रखते थे। अरे सुन्नियों, हम तो इतने गाफिल लोग हैं कि साल में एक ही मर्तबा मनाते हैं, लेकिन रसूलुल्लाह हर पीर को रोजा रखते थे। साहबा ने अर्ज़ की, आका साहबा पर अल्लाह रहमतों की बरसात फरमाए, करम की बरसात फरमाए। अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह आप पीर पीर को रोजा क्यों रखते हैं, जबकि जुमा का दिन सारे दिनों का सरदार है, सैयदुल अय्याम है जुमा का दिन, लेकिन पीर पीर का रोजा आप क्यों रखते हैं? आका इरशाद फरमाते हैं, पीर का दिन मेरी पैदाइश का दिन है। नबी ये पाक साल में 52 मर्तबा अपनी पैदाइश का दिन मनाते थे। हम तो गाफिल लोग हैं, एक ही दिन मनाते। लेकिन किसी के जहन में ये ख्याल पैदा हो सकता है, मैं कुछ जवाब देकर के आगे बढ़ना चाहता हूं ताकि मेरे नौजवानों का जहन खुले। और हमें आका का जश्न मनाना है, धूमधाम से मनाना है, हर साल मनाना है, ताकि तारीख विलादत को ना भूले नस्लें। जश्न मिलादे नबी यूं ही मनाते रहिए मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों। हुजूर ने रोजा रखा, तवज्जे, हुजूर ने रोजा रखा, ठीक है आप भी रख लें रोजा, रोजा आप भी रख लें, आप भी रोजा रख के मैं झंडे की क्या जरूरत है, लाइटिंग की क्या जरूरत है, जलसे की क्या जरूरत है। कहते यही तो बात है, जैसा रसूल ने किया वैसा आप भी करें। तो हम आपको ये बताना चाहेंगे कि मदरसा जैसा नबी ने बनाया, फिर वैसा मदरसा हर मौलवी बनाए। नबी का मदरसा 10 बाई 10 का एक कोटा था, बस बगैर छत के खुली हुई वो जमीन थी, और उस पर बिलाल, सुहैब रूमी, सलमान फारसी, अबू बकर सिद्दीक, ये नबी के तलबा थे और हुजूर उनको पढ़ाते थे। और रसूलुल्लाह के मदरसे का कोई चंदा नहीं होता था, न रमजान में होता था, न शाबान में होता था, न बकरीद पे कोई चमड़ा वसूल होता था, ये सब कुछ नहीं होता था। नबी ने मदरसा पढ़ाया, कोई खाने का इंतजाम नहीं था, न कोई एसी, न कोई दीवार, न कोई छत, बिल्कुल सादगी के साथ। और नबी ने ऐसा पढ़ा करके बनाया कि आज की करोड़ों यूनिवर्सिटियां कोई एक अबू बकर के जैसा नहीं पेश कर सकती, कोई एक हजरत उमर के जैसा नहीं पेश कर सकती, लेकिन वो पढ़ने वाले पेट पर पत्थर बांधते थे, उनको खाना भी नसीब नहीं होता था। अबू हुरैरा कहते हैं हमें इतनी भूख लगती कि हम मस्जिद नबवी की जमीन पे चित लेट जाते थे, न वहां मुदर्रिस को पगार मिलती थी, न कोई तनख्वाह मिलती थी, न वहां तलबा को कोई खाना मिलता था। तो अगर हमें पाबंद किया जा रहा है कि जैसे नबी ने मिलाद मनाया, तो हमें भी ये हक पहुंचता है ऐसा कहने वाले को, जो नहीं कह रहा है वो जैसा चाहे मदरसा चलाए, लेकिन जो हमें कह रहा है कि नबी ने मिलाद जैसा मनाया आप भी सिर्फ वैसा मनाए, दूसरी कोई चीज शामिल न करें। जब हम उनसे कहेंगे तो हमें हुस्ने जन है, क्योंकि वो अक्लमंद लोग हैं, वो दानिश्वर लोग हैं जो मना कर रहे हैं। हम जब उनसे कहेंगे कि नबी की तरह तुम भी मदरसा चलाओ, तो वो हमसे हमारा दामन पकड़ के कहेंगे अमीनुल कादरी होश में आओ, आज दौर बदल गया है, हालात बदल गए हैं, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियां हैं, अमेरिका की यूनिवर्सिटी, बर्तानिया की यूनिवर्सिटी, मालेगांव की यूनिवर्सिटियां हैं जिसमें एसी लगे हैं, जिसमें पंखे लगे हैं, जिसमें लाइट लगे हैं, जिसमें ऊंची ऊंची इमारतें हैं। अगर यूनिवर्सिटियों में दर्स जो असरी उलूम पढ़ाए जा रहे हैं, हम दीनी उलूम चबूतरे पे पढ़ाएंगे। अरे बिल्डिंगों में पढ़ाते हैं तो मालदारों के बच्चे नहीं आते, सिर्फ गरीबों के फाका कशों के बच्चे आते हैं। अगर हमने यही किया कि नबी की तरह ओटा बना लिया, तो ये होगा अमीनुल कादरी कि लोग यूं भी नहीं आते और यूं भी नहीं आएंगे, तो हमारा काम कैसे चलेगा? दीन मफलूज होकर के रह जाएगा, दीन का काम नहीं चलेगा। इसलिए दौर का तकाजा ये है, अगर असरी उलूम वालों ने यूनिवर्सिटी बनाई है तो हम उससे बढ़कर इमारत बनाएं। उनके यहाँ एक एसी है तो हम 2 लगाएं, उनके यहाँ डेस्क है तो उससे अच्छा हम लगाएं, उनके यहाँ एक लाइट है तो हम 2 लगाएं, ताकि दीन की इज्जत बचाएं और दीन की इज्जत बताएं, ताकि लोग यूनिवर्सिटी छोड़ करके हमारे मदरसे में आए, इल्म हासिल करे। फायदा किसका होगा? दीन का होगा। हम कहते यही जवाब फिर अपना भी सुन लीजिए कि नादान, अगर तू अस्हाबे सुफ़ा की तरह, सुफ़ा के चबूतरे के, सहाबा के उस चबूतरे
چبوترے کی طرح, صفا کی طرح تو مدرسہ نہیں بناتا, اور یہ کہتا ہے کہ دور کا تقاضا یہ ہے اگر آج دین بچانا ہے تو ان سے بہتر ہمیں بنانا ہوگا. ہم تو یہی کہتے ہیں رسول اللہ نے روزہ رکھ کر کے بنایا, اپنا دن منایا, لیکن آج دور بدل چکا ہے. اگر ہم صرف روزہ رکھ لیں گے تو کسی کو پتا نہیں چلے گا. ہم بتانا چاہتے ہیں اگر فلاں کے وزیر کا دن اس شان سے منایا جاتا ہے تو اس سے زیادہ دور کے تقاضے کے مطابق اس سے شان سے ہم منائیں گے, تاکہ لوگوں کو پتا چلے اس سے زیادہ شان والا میرا پیغمبر ہے. اگر عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے دسمبر کو دھوم دھام کرتے ہیں, ہم اس سے زیادہ کر کے بتائیں گے کہ عیسیٰ تو وہ ہے جن کی رسائی چوتھے آسمان تک ہے. بنا آسمان منزل ابن مریم گئے لامکہ تاجدار مدینہ, جو چوتھے آسمان پہ رکے اگر اس کی دھوم دھام ہوگی تو لامکہ جانے والے کی اس سے زیادہ دھوم دھام ہوگی. سبحان اللہ, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. دور کے تقاضے ہوتے ہیں. حضور علیہ السلام کے دور کے بعد صدیق اکبر کا دور آیا. صدیق اکبر نے 100 اونٹ ذبح کر کے نبی کی میلاد پر مدینے والوں کی دعوت کی. یہ روایتیں نہیں ہیں, یہ روایتیں نہیں ہیں. اسی سے تو نیاز کا ثبوت بھی ملتا ہے. ابو بکر صدیق نیاز کر رہے ہیں, ابو بکر صدیق رسول کا میلاد منا رہے ہیں, لیکن افسوس آج یہ باتیں چھڑ رہی ہے کہ میلاد حضور نے نہیں منائی. حدیثیں سنائی جاتی پھر بھی نہیں. بخاری شریف میں تو کتاب النکاح میں وہ کتنی مشہور روایت ہے, کتنی مشہور روایت. نماز اگر کافر پڑھے تو اسے ثواب نہیں ملتا ہے نا, نماز کافر پڑھے اسے ثواب نہیں ملتا, روزہ رکھے اسے ثواب نہیں ملتا. لیکن ایک اتنا بڑا کافر جس کو اللہ نے کافر کہا, اتنا بڑا کافر, سرٹیفائیڈ کافر, جسے کفر کا سرٹیفکیٹ ملا ہو, سند یافتہ کافر, اس کے کفر میں کوئی شک ہی نہیں کر سکتا. جو لوگ کہتے ہیں کافر کو کافر نہ کہو, وہ بھی اس کو کافر کہتے ہیں. اس کا نام ہے ابو لہب. ابو لہب جب وہ مر گیا, نبی دشمنی میں مر گیا, مرنے کے بعد حضرت عباس نے اس کو خواب میں دیکھا. یہ حدیث کس نے لکھی؟ امام بخاری نے. اصح الکتب بعد کتاب اللہ, قرآن کے بعد سب سے صحیح کتاب بخاری شریف. دیکھو کس قدر ستم ہے, ستم ہے, ستم ہے, کس قدر ستم ہے. کسی کتاب میں میلاد منانے کا ثبوت نہیں. جس بخاری کو ہم بغل میں لے کے گھومتے, ختم بخاری سے پہلے تو کوئی مولوی کہلاتا بھی نہیں ہے, کم از کم نہیں کچھ پڑھا ہوتا تو بخاری ہی صحیح سے پڑھ لیتے, اور پڑھ لیتے تو ایمان نہیں تو دیانت داری سے پوری پڑھ لیتے. آگے کے 4-5 پیج پڑھ لیے, پیچھے کے 4-5 پڑھ لیے, اور 8 میٹر کی پگڑی بنا کر کے گھوم رہے. یہ علم اسے نہیں کہتے, پوری کتاب پڑھیں. دیکھو میں کہتا ہوں تو لوگ مجھے برا مانتے ہیں, لیکن بات سچی کہتا, بری اگر غلط کہوں آپ میری زبان کاٹ لیں. آج کی تاریخ ہے میلاد کی تاریخ, ایک تاریخی واقعہ ہو جائے گا. غلط بات کہنے پہ زبان کاٹ لو گے تو زندگی بھر دعا دوں گا, میں آپ کو برا نہیں کہوں گا. اتنا ظرف رکھتے ہیں ہم لوگ, اور بات تو وہی ہے جو سچی ہو, بات وہی ہے خدا لگتی ہو. تو یہ کیوں ہوا؟ 2-4 آگے کی پڑھ لی, 2-4 پیچھے کی پڑھ لی, اور چلے پڑھانے کے لیے. ایسا نہیں. اور اگر آپ نے پوری پڑھ کر آپ چھپا رہے ہیں تو پھر آپ جو علماء یہود نے جو کام کیا وہ کام آپ بھی کر رہے ہیں. پڑھ کے چھپا رہے ہو تو یہودیوں کی طرح رہی ہو, یہودیوں کے نقش قدم پہ چل رہے ہو. بغیر پڑھے بول رہے ہو تو ابو جہل کے نقش قدم پہ چل رہے ہو, جہالت کی وجہ سے. نہ ادھر نہ ادھر, آؤ صراط مستقیم پر. اس امت کو مت لڑاؤ, یہ امت لڑنے کے لیے نہیں ہے. اس امت کو گروپ میں تقسیم مت کرو. یہ امت کو کب تک بانٹتے رہو گے؟ صرف اپنے پیٹ کے لیے؟ کیوں بانٹتے ہو امت کو؟ سچ سچ بتا دو جو قرآن میں لکھا ہے, سچ سچ بتا دو جو حدیث میں لکھا ہے. کیوں ہر میلاد پہ جھگڑا, ہر 11ویں پہ جھگڑا, ہر ربیع الاول پہ جھگڑا؟ کیوں جھگڑا لگاتے ہو؟ ختم کرو جھگڑے, قرآن و سنت پہ آؤ, بزرگوں کے نقش قدم پہ آؤ. اس لیے کہ بھائیوں مرنا سب کو ہے. اگر تم امت میں فتنہ پھیلاؤ گے اللہ کو جواب کیا دو گے؟ یہاں تو قوم کو لڑا دو گے. یہ بھولے لوگ ہیں, لوم چلانے والے, ٹھیلا ڈھکیلنے والے. انہیں کیا پتا بخاری میں کیا ہے, انہیں کیا پتا قرآن میں کیا ہے. جو قرآن کی آیتیں صحیح نہیں پڑھ سکتے
وہ قرآن کو کیسے سمجھ سکیں گے؟ وہ تو اس حلیے پہ اعتماد کرتے ہیں. اپنے حلیے کو بدنام مت کرو، ورنہ قیامت کے دن اس حلیے کے بارے میں پوچھا جائے گا. کیوں دین بیچ رہے ہو؟ کیوں اس بھولی بھالی امت کو لڑا رہے ہو؟ سچ سچ بتا دو کیا ہے. کتاب النکاح بخاری کا والا پڑھ رہا ہوں میں نے، تو ملا جیون کی کتاب پڑھ دی 100 اونٹ والی، صحیح مسلم پڑھ دی، اب بخاری شریف اصول کتب بعد کتاب اللہ. یہ وہ کتاب ہے قرآن کے بعد جسے سب مرتبہ دیتے ہیں. یہ وہ کتاب، کتاب النکاح، ابن حضرت عباس اس کے راوی، کتاب لکھنے والا امام بخاری. وہ امام بخاری جس نے یہ کہا کہ میں نے بخاری میں، توجہ فرمائیں، میں نے بخاری میں اس وقت تک کوئی حدیث نہیں لکھی جب تک رسول اللہ نے مجھے اجازت نہیں دی. جب تک رسول اللہ نے مجھے اجازت نہیں دی. اگر میں بخاری کی حدیث پڑھوں تو پھر میں وہ حدیث پڑھ رہا ہوں جو رسول اللہ نے اجازت دے کر کے بخاری میں لکھوائی ہے. یہ وہ روایت میں پڑھنے جا رہا ہوں. اللہ اکبر. اس سے پتا چلا کہ امام بخاری نبی کو دیکھتے بھی تھے اور نبی کو زندہ بھی مانتے تھے، اس لیے کہ بخاری حضور کے پردہ فرمانے کے 300 سال کے بعد لکھی گئی ہے، تو نبی 300 سال کے بعد بھی زندہ ہیں اور اتنی طاقت رکھتے ہیں کہ بخاری میں کیا لکھوانا چاہیے اور کیا نہیں لکھوانا چاہیے یہ امام بخاری کا عقیدہ ہے. یہ امام بخاری کا عقیدہ ہے. تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ. میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، یہاں تو یہ قصہ ہی دم توڑ دیتا ہے کہ 12 ربیع الاول نبی کی موت کا دن ہے. ارے جب بخاری زندہ مانتا ہے، جب بخاری زندہ مانتا ہے تو بخاری پڑھنے والوں تم کیوں زندہ نہیں مانتے؟ اور اگر ایک مردہ کو کوئی زندہ مان رہا ہے تو وہ جھوٹا ہے. اس کی کتاب سچی کیسے ہو سکتی ہے؟ جس کی کتاب پہ اعتماد کر رہے ہو اس کی بات پر تو اعتماد کرو. بہت صاف سیدھی بات ہے. میرے جوانوں، تمہارے ساتھ ظلم ہو. اگر تم ہوٹلوں پر بیٹھ کر نبی کے علم پر بحث کر رہے ہو تو تم کم قصوروار ہو، جنہوں نے تمہیں غلط پڑھایا ہے وہ زیادہ قصوروار ہے. اور یاد رکھو، کنارے سے کبھی طوفان کا اندازہ نہیں ہوتا. تمہیں ایک ڈرا دیا گیا ہے. امین القادری کے جلسے میں نہ جاؤ، وہ لڑائی کی بات کرتا ہے. اگر حق بتانے لڑائی کی بات ہے تو یہ تمغہ مجھے خوشی سے قبول ہے، یہ تمغہ مجھے خوشی سے قبول ہے. لیکن اگر میری باتیں سچی ہے، میں وہ بتا رہا ہوں جو بزرگوں کی ہے، اسلام کی سنیت کی ہے، تو بتائیے پھر یہ کیوں ہے؟ گمراہ کیوں کیا جا رہا ہے قوم کے جوانوں کو؟ امام بخاری حدیث لائے ہیں کتاب النکاح میں، اور حضرت عباس حضور کے چچا اس کے راوی ہیں. کہتے ہیں میں نے ابو لہب کے مرنے کے بعد، حدیث کا مفہوم پڑھ رہا ہوں، میں نے ابو لہب کے مرنے کے بعد اس کو خواب میں دیکھا. اچھا، اس حدیث کو امام بخاری نے لکھا، امام قسطلانی نے لکھا، شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے لکھا، شاہ ولی اللہ نے لکھا، شاہ عبدالعزیز نے لکھا، شاہ عبد الرحیم نے اس کو دلیل بنایا میلاد کے لیے. بلکہ جتنے پڑھے لکھے ہیں سب نے اسے تسلیم کیا. پڑھے لکھے جتنے ہیں سب نے اسے حق مانا. جو پڑھے لکھے نہیں ہے تو ان کی تو بات ہی پھر کچھ نہیں ہے. اس لیے کہ پڑھے لکھے جو پڑھتا وہی ہے تو جو پڑھا لکھا ہوتا ہے. جو ابو جہل کی برادری کا پھر اس سے کیا شکایت ہے؟ طوطے سے کہوں کہ آپ نے 2 جملے اردو کے بول دیے تو ذرا 2 اور کہہ دیں، اس لیے کہ ہمیں تو معلوم ہے طوطے کی اوقات کیا ہے. اس نے تو 2 جملے کسی سے سن کے رکھ لیے ہیں، یہ تیسرا بول ہی نہیں سکتا. اس کی حیثیت طوطے کی کیا ہے؟ انسان کی بولی اگر طوطا بولے تو وہ انسان نہیں ہوتا، پوپٹ ہوتا ہے. انسان ہوتا ہے. اس لیے طوطے سے شکایت کیا کہ تجھے تیسرا جملہ نہیں پتا؟ ہمیں تو پتا اس کی اوقات ہی کیا ہے. لیکن جتنے پڑھے لکھے ہیں سب نے اس حدیث کو مانا، کیونکہ بہت پڑھے لکھے نے اسے اپنی کتاب میں لکھا. اور کس نے لکھا؟ جس کی کتاب کو نبی نے اپنی کتاب کہا. سرکار نے بخاری کو اپنی کتاب کہا ہے نا. یہ رسول اللہ نے جسے اپنی کتاب کا اس کتاب میں ہے. میں درس بخاری دینے نہیں بیٹھا، کبھی موقع ملے گا تو بخاری پر بھی کبھی گفتگو ہوگی. لیکن بات اتنی کہنے چلا ہوں کہ جناب عباس کہتے ہیں میں نے ابو لہب کی موت کے بعد اسے خواب میں دیکھا. چونکہ یہ دونوں بھائی ہیں، یہ مقدر ہے. ایک بھائی پکا مومن جس کے ایمان پر رسول اللہ نے مہر لگائی ہے. بلکہ بدر میں بھی آئے تھے ان کی طرف سے، کفار کی طرف سے. حضور نے عباس کو دیکھنا نا، قتل نہیں کرنا، کیونکہ وہ آئے نہیں ہیں.
मजबूर करके लाए गए हैं। या रसूल अल्लाह, आप तो मदीने में हैं और मक्के में इन्हें मजबूर किया जा रहा है, ये आपको कैसे पता? ये आपको कैसे पता? पता चला नबी सबके हाल जानते हैं, नबी सबके हाल जानते हैं। सरे दीवार पसे दीवार सुनते हैं, सरे आईना सुनते हैं, पसे दीवार सुनते हैं। और हुजूर अलैहिस्सलाम को तो सब अल्लाह ने इल्म गैब अता किया है। मक्का 450-500 मील दूर है और वहां उनको मजबूर किया जा रहा है। ना कोई मोबाइल है, ना कोई फोन है, ना कोई तार है। हुजूर कहते उसे कत्ल नहीं करना। और साहबा ने नहीं कहा या रसूल अल्लाह आपको कैसे पता? क्योंकि सब सहाबा का अकीदा था, ये नबी जब जमीन पे रह के अर्श की खबर जानते हैं तो मदीने मुनव्वरा में रहकर मक्के की खबर नहीं जानते। ये अकीदा सहाबा का, ये नजरिया सहाबा का है। और लोगों ने उनको कत्ल नहीं किया। बल्कि बात आई अब्बास की, तो बोल दूं, हालांकि टाइम कम है, मुझे अपने उन्वान पे आना है, मैं अभी तो आया नहीं, इजाजत है नाजिम साहब। अब्बास जंग में आए, लोगों ने कत्ल नहीं किया लेकिन पकड़ कर ले आए। अब्बास को पकड़ कर कैदी बना कर ले आए। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसे छोड़ा जाएगा जो फिदिया देगा। अब्बास ने कहा ए भतीजे, जब तक ईमान नहीं लाए थे हुजूर को क्या कहते थे? भतीजे। ए भतीजे, मेरे पास पैसे नहीं है, मैं क्या तुझे फिदिया दूं? क्या दूं तुझे? मेरे पास पैसे नहीं है। हुजूर ने मुस्कुरा के अब्बास के कंधों पे हाथ रखा, चचा, मेरी चची से उम्मुल फजल से जंग में आते हुए कह रहे थे ना कि मैं अगर मर जाऊं जंग के अंदर तो ये खजाना मैंने जमीन में छुपा रखा है, इसको खोल लेना और यतीम बच्चों की परवरिश करना, और जिंदा आ जाऊंगा तब तो फिर ये माल मैं ही निकालूंगा। चचा, चची के साथ जो जमीन में खजाना छुपाया है हो और कहते हो कि मेरे पास कुछ नहीं है, वो जमीन में खजाना किसका है? अब्बास की आंखें चमक गई। ये वारास तो मैं और मेरी बीवी सिर्फ दो ही जानते हैं, आप मदीने में रह करके वहां की खबर जानते हैं। मैं गवाही देता हूं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हुजूर ने गैब की खबर दी, तभी तो अब्बास मुसलमान है। अब वही अब्बास कहते हैं मैंने अबू लहब को ख्वाब में देखा, पूछा ओ अबू लहब कैसा है तू, तेरा हाल क्या है? उसने बताया कि नबी की बड़ी बेअदबी करता था, तौहीन करता था। सारी गुंडागर्दी मक्के में जो मचाई थी उसकी बड़ी बुरी सजा मिल रही है। दौलत की बुनियाद पर, इक्तिदार की बुनियाद पर, खादिमे हरम होने की बुनियाद पर बहुत मैंने पानी में आग लगाई ना, इसलिए अब उसके मजे जहन्नम में चखाए जा रहे हैं। बहुत पिटाई होती है, बड़ी ठुकाई होती है, बड़ी घुटाई होती है। मफहूम हदीस में पेश कर रहा हूं आपके सामने। मुझे कतन कोई शौक नहीं है कि मैं आपको हंसाऊं, वरना मैं अपनी महफिल में हंसने हंसाने की बात भी नहीं करता। लेकिन दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों की क्या मुरव्वत कीजिए। बहुत उसने जो कहना था कह दिया, लेकिन उसने जो आगे बयान किया, उसने कहा मगर जब पीर का दिन आता है ना तो मेरे अजाब कुछ कम हो जाता है, जुम्मे को कम नहीं होता, जुमे को कम नहीं होता। सैयदुल अय्याम इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमा, जिसका नाम लेकर के अल्लाह ने कुरान में जिक्र किया। अबू लहब कहता है मेरा अजाब पीर के दिन कम होता है, चूंकि मरा है कुफ्र पर और सनद याफ्ता काफिर है। वो कहता है अब्बास को, मेरे भाई अब्बास, मेरा अजाब जहन्नम में पीर को कम हो जाता है। और ये जो उंगली है ना, उंगली, इस उंगली से मुझे कुछ पानी पीने मिलता है। कहां? जहन्नम में, जिसके बारे में कुरान कहता है ला बारिदिन वला करीम, ना वहां ठंडक है ना वहां करम है। लेकिन वहां भी अबू लहब को पीर के दिन, सिर्फ पीर के दिन, माह रमजान में भी नहीं, जुमा के दिन भी नहीं, शबे बारात में भी नहीं, शबे कदर में भी नहीं, ये दिन हो या ना हो, लेकिन जुमतुल मुबारका तो था, माह रमजान की अजमत तो थी। वो कहता है सिर्फ पीर के दिन मुझे इस उंगली से पानी मिलता है और अजाब कम होता है। अब्बास रदी अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं उसकी वजह यह बताई गई कि उसने हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत की खुशी में अपनी कनीज सुएबा को, जो भागते हुए आई, कहने लगी अबू लहब मुबारक हो कि तेरे भाई अब्दुल्ला के घर बेटा आया है। उसने हुजूर को नबी समझकर नहीं, अरे नबी समझ लेता तो जहन्नम में क्यों जाता।
اور اس کی مذمت میں قرآن کی آیتیں کیوں اترتی؟ نبی پاک کو اپنے بھائی کا بیٹا سمجھ کر، بھتیجا سمجھ کر کے، اور حضور کی آمد کے موقع پر خوشی کا اظہار کیا اور انگلی سے کہا صہیبہ تو نے میرے بھائی کے گھر بیٹے کی خوشی سنائی، جا جا میں نے تجھے آزاد کیا، یوں اشارہ کیا جا میں نے تجھے آزاد کیا، قربان جائیں۔ ایک کافر نبی کو بھتیجا سمجھ کر اگر نبی کی میلاد کی خوشی میں ایک کنیز آزاد کر دے تو اللہ جہنم میں اس کا عذاب کم کرتا ہے اور اسے پانی پلا دیتا ہے۔ اگر امتی بھتیجا بھائی سمجھ کر نہیں، اپنے نبی کو محبوب خدا سمجھ کر اگر ان کا میلاد منائے تو سبحان اللہ اس کو کتنا انعام ملے گا۔ امام شافعی کہتے ہیں جو نبی کا میلاد منائے اور میلاد میں صرف 1 روپیہ خرچ کرے اللہ کے رسول اس کی شفاعت کریں گے۔ امام قسطلانی کہتے ہیں اللہ اکبر جو حضور کا میلاد منائے سال بھر تک وہ امن و امان میں رہے گا، اللہ اکبر۔ اور امام ابن حجر لکھتے ہیں کہ ابو بکر صدیق نے کہا کہ جو میلاد میں تعظیم مصطفیٰ میں اگر 1 روپیہ خرچ کرے تو اللہ اسے ابو بکر صدیق کے ساتھ جنت میں داخل فرمائے گا۔ لوگ کہنے لگے اچھا ابو بکر نے اتنی نیکیاں کی، اتنی محنت کی، میلاد میں 1 روپیہ کوئی خرچ کر دے ابو بکر صدیق کے ساتھ جنت میں، اتنی سستی کر دی تم نے جنت۔ میں نے کہا مہنگی کب تھی، مہنگی کب تھی، کتنی سستی سستی جنت دیے خدا جسے چاہے دے دے۔ ارے ایک کسائی اگر اپنی ماں کو راضی کر لے، ایک کسائی وہ حضرت موسیٰ کے ساتھ جنت میں جائے، قصائی ماں کو خوش کر لے تو حضرت موسیٰ کے ساتھ جنت میں جائے۔ ایک بڑھیا جب حضرت یوسف علیہ السلام دنیا سے کچھ کرنے لگے فرمایا کہ جب میرا وصال ہو جائے تو مجھے دفن کرنا، لیکن جب بنی اسرائیل مصر چھوڑنے لگے تو میرا لاشا لے کر کے میرے آبائی وطن بیت المقدس جانا اور مجھے وہاں لے جا کے دفن کرنا۔ حضرت یوسف اور حضرت موسیٰ کے درمیان سینکڑوں سال کا فاصلہ۔ جب موسیٰ علیہ السلام قوم کو لے کر مصر چھوڑ کر جانے لگے تو پیچھے فرعون کا لشکر، آگے دریا، بیچ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام، قوم گھبرا رہی ہے اب کیا ہوگا، اب کیا ہوگا، اب کیا ہوگا۔ حضرت موسیٰ کہتے ہیں ابھی جو کچھ ہوگا وہ ہوگا، مجھے تو میرے دادا حضرت یوسف کی وصیت یاد آتی ہے، یہ بتاؤ کہ میرے دادا یوسف کا مزار کہاں ہے، کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ جب مصر سے بنی اسرائیل جائیں گے تو میرا لاشا بھی لے کر جائیں گے۔ پتا چلا انبیاء کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ نبی مر کر مٹی میں نہیں ملتا بلکہ نبی قبر کے اندر موجود رہتا ہے۔ اور حضرت یوسف کی قبر کہاں تھی؟ دریا کے اندر تھی۔ حضرت یوسف کی قبر دریا کے اندر۔ ایک بڑھیا نے کہا اے موسیٰ میں آپ کو حضرت یوسف کی قبر بتا دوں گی لیکن ایک شرط ہے۔ آپ نے کہا جلدی بتا، یہ قوم پریشان ہے۔ کہا کہ بتاؤں گی لیکن ایک شرط ہے۔ کیا؟ آپ کے ساتھ جنت میں جاؤں گی، اگر اپنے ساتھ جنت میں لے جاتے ہو تو ابھی قبر کا پتہ بتا دوں۔ آپ نے فرمایا بڑی بھی تو جنت میں جا اتنا ہی تیرے لیے کافی ہے، میرے ساتھ نبی کے ساتھ جنت میں۔ اور عمل کتنا چھوٹا، عمل کتنا چھوٹا، اشارہ کر کے قبر یوسف بتا دے۔ ارے قبر یوسف بتا دے اور موسیٰ علیہ السلام کے درجے میں جنت میں جائے۔ جہاں نبی وہاں وہ بے عمل بڑھیا، جہاں نبی ارے نبی کے برابر تو اس کا عمل نہیں ہے نا، لیکن وہ کہتی ہیں کہ میں بتا دوں گی لیکن آپ کے ساتھ جنت میں۔ موسیٰ نے کہا جنتی ہو جائے اتنا کافی ہے، میرے ساتھ کی بات کیوں کرتی ہے؟ بلبلے سدر آ گئے، بلبلے سدر آ گئے۔ جبریل امین عرض کرتے ہیں اے اللہ کے کلیم، اللہ فرما رہا ہے اگر مانگ رہی ہے تجھ سے اپنے ساتھ جنت تو موسیٰ دے دینا۔ ارے اگر قبر یوسف بتا کر کوئی موسیٰ کے ساتھ جنت میں جا سکتا ہے اور میلاد منا کر اگر کوئی ابو بکر کے ساتھ جنت میں جائے تو اس میں حیرت کی بات کیا ہے، تعجب کی بات کیا ہے؟ اللہ جسے جو چاہے عطا کر دے، بات تو عمل کی ہے، بس اس کو جو عمل قبول ہو جائے۔ تو ابو لہب جو ہے وہ جہنم میں اس کا عذاب کم ہو گیا۔ لیکن اب یہاں جب یہ بات آئی تو لوگ کہتے ہیں کیا تم لوگ کافر ہو جو تم کافر کی حدیث لا رہے ہو؟ ہم کہتے ہیں ہم کافر نہیں ہیں، امام بخاری لائے ہیں نا۔ اور پھر کا میلاد کے لیے اتنا چھوٹا سا حوالہ۔ ہم تو کہہ رہے تھے کہ پہلے تو آپ کہتے تھے بخاری میں بتاؤ، جب بخاری میں بتا دیا تو اب بخاری بھی مشکوک ہو گئی۔ بخاری میں پوچھ رہے تھے، جب بخاری میں بتایا تو بخاری بھی مشکوک ہو گئی۔ کیوں ایسا کر رہے ہو؟
क्या मिलेगा तुम्हें नबी की दुश्मनी से? नबी, और मुझे बताओ यार, किसी के बर्थ डे पर इतनी सख्ती होती है कि मत मनाओ? यौम इकबाल पर, यौम गालिब पर, यौम मीर पर, 15 अगस्त पर सब जश्न मनाते, हम भी मनाते हैं। क्या आजादी दिलाने वालों से ज्यादा नबी का हक नहीं? हिंदुस्तान आजाद कराने वालों से ज्यादा नबी का हक नहीं? उस वक्त आजादी के शहीदों पर लोग सलाम भी पढ़ते हैं। बैनर पे लिखा होता है, जिन लोगों ने हिंदुस्तान को आजाद कराया उनको पाकीज़ा सलाम। सलाम ही नहीं, पाकीज़ा सलाम। और हम नबी की विलादत पे पढ़े, क्यों इख्तिलाफ करते हो? कुरान में मौजूद है, हदीस में मौजूद है, फिर क्यों मसाइल हैं? करीब आओ, एक दूसरे को समझो, हक को कबूल करो, सच्चाई को कबूल करो। अरे नबी के इतने एहसानात हैं, जो हम नमाजी हैं नबी के सदके में है, जो रोजा रख रहे नबी के सदके में है, अल्लाह का पता मिला नबी के सदके में है। वरना तुम कहां होते, हम कहां होते? अपनी हैसियत क्या है? अरे खुदा तो हदीस कुदसी में फरमा चुका कि अल्लाह अकबर, रब फरमाता है, लौला कलामा खलक़तु दुनिया, हबीब अगर तुझे न पैदा करना होता तो मैं कायनात को पैदा न करता। मेरे भाइयों, नबी के नाम पर लड़ने की बात तो न थी, नबी का नाम ही एक नाम था जिस पर सब मुत्तहिद हो सकते थे, लेकिन नबी को भी मशकूक कर दिया गया। बात कहते हैं ये तो ख्वाब की बात है, हम कहते हैं बात ख्वाब की है, लेकिन बयान तो सहाबी कर रहा है। अब्बास ने तो ख्वाब में बयान नहीं किया, अब्बास ने तो बेदारी में बयान किया। और अगर कोई सहाबी किसी ख्वाब को बयान कर दे और वो उसकी तस्दीक कर दे तो वो ख्वाब भी हदीस कहलाता है। तभी तो इमाम बुखारी ने लिखा है। इसलिए लोगों, तुम्हारे घर सुने सुने नहीं होने चाहिए, तुम्हारे घरों पे परचम लहरना चाहिए। किसी के मजाक की फिक्र मत करो, मजाक तो दीवानों का ही उड़ाया जाता है। और अगर हमें कोई दीवाना समझता है तो मेरे रसूल की हदीस है, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना युकालु इन्नहु मजनून, कि उस वक्त तक तुम कामिल मोमिन हो नहीं सकते जब तक तुम्हारा मोहब्बत रसूल देखकर लोग तुमको मजनून और पागल होने का ताना ना दे, उस वक्त तक तुम मोमिन हो नहीं सकते। तो कहने दो लोगों को, कहने दो, ये मुकद्दर की बात है। कोई मदरसे का सालाना जलसा करे, कोई नबी का सालाना मिलाद बनाए, ये मुकद्दर की बात है। कोई यौम इकबाल मनाए, कोई यौम मुस्तफ़ा मनाए, ये मिलाद ईदों की ईद है, ये ईदों की ईद है। बहरहाल गुफ्तगू बहुत तवील होने लगी, मैं अर्ज करने चला था, जब ये मिलाद ही मिलाद है तो मिलाद पर क्या क्या हुआ वो तो आज 4 बजे जो इसमें ये महफिल जो मरकज पर होगी, हर साल हम 12 बजे से लेके फजर तक महफिल हुजूर की आमद पर, और जो ऐन हुजूर की आमद का मौका होता है हम उस वक्त तो खड़े होकर हुजूर पे सलाम पढ़ते हैं और महफिल मुनक्किद करते हैं। और ये महफिल मैं बार बार भी कह चुका हूँ, शाह अब्दुल अजीज ने मनाई, अबू बकर सिद्दीक ने मनाई, हुजूर अलैहिस्सलाम ने खुद की। और वो हदीस भी मैं पढ़ करके आपको सुना दूं और गुफ्तगू आगे बढ़ाऊं। हजरत अब्बास तो बिठा बिठा करके पढ़ते थे नबी की मिलाद, बिठा बिठा करके पढ़ते थे नबी की मिलाद, आका की मिलाद। हुजूर आए तो पूछा, चचा आप क्या कर रहे हैं? अब्बास कहते, हुजूर मैं आपका मिलाद पढ़ रहा था, मिलाद बयान करता। हुजूर फरमाते, अब्बास तुझ पर मेरी और तेरी औलाद पर मेरी शफाअत हलाल हो गई। मुसलमानों, अपने नबी के हम पे बड़े एहसानात थे बहुत। वो रसूल पूरी पूरी रात हमारे लिए रोता रहा, मगफिरत की दुआएं करता रहा। हाँ हाँ, जिसने पत्थर खाए और ईमान की दौलत हमें अता की, जिसने गालियां सुनी ईमान की दौलत हमें अता की। हमारा बाप हमारे लिए सर्दी की रातों में खड़े होकर दुआ नहीं करता, लेकिन वो आमिना का लाल है, वो मिलाद वाला मुस्तफा है, वो मुस्तफा जाने रहमत है। अम्मा आयशा कहती है, जब वो उम्मत के गुनाह याद करके रोते, पूरी पूरी रात उम्मत के लिए मगफिरत की दुआ करते, हत्ता कि उनके पैर सूज जाते, पैरों पे वर्म आ जाते, ऐसा लगता कि पैर फट जाएंगे और खून निकलने लगेगा। वो रसूल हमें इतना याद करें और हम साल में एक मर्तबा अगर नबी का जश्न मनाए। सारे जश्न तुम्हें हजम है, बेटी की शादी का जश्न, बेटे की शादी का जश्न, बाप के हज से आने का जश्न, सब तुम्हें मंजूर है। एक नबी का जश्न तुम हजम नहीं करते। और हम तो ये कहते हो ठीक है, किसी को नहीं मनाना ना मनाए, मना क्यों करते हो? कौम को गुमराह क्यों करते हो? कौम में लड़ाई क्यों पैदा करते हो?